पीपल्स पार्टी ने कभी नहीं कहा कि हमें सिलेक्ट करके लाओ, फॉर्म 45 का बंदोबस्त आवाम करें, फॉर्म 47 का बंदोबस्त मैं कर लूंगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का गिलगित बल्तिस्तान के जिला शिगर में जलसे से खिताब। कहा, पिछली बार जीबी की 9 सीटें चोरी की गई, यकीन है कि अब ऐसा नहीं होगा। शिगर के फैसले इस्लामाबाद में बैठा हुआ बाबू नहीं करेगा, वो हर चीज को इस्लामाबाद से चलाना चाहते हैं। गिलगित बल्तिस्तान के वसाइल यहाँ के अवाम के हैं, इस्लामाबाद के नहीं। वफाक गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर की वजारत खत्म करे। वो हर वक्त कहते हैं कि फंड्स नहीं तो ऐसी वजारत और नाम नहाद वजीर का क्या फायदा। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन पाकिस्तान के साथ होने चाहिए। अगर कोई आईनी तरमीम हुई तो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को हुकूक दिलाऊंगा। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के खिलाफ कोई साजिश कामयाब नहीं होने देंगे। प्रोग्राम सूबों के हवाले न किया जाए। सूबों के पास इस प्रोग्राम को चलाने के लिए फंड्स नहीं। खित्ते में अमन के लिए फील्ड मार्शल की काबिशों के लिए दुआ गो हैं। अल्लाह करे मशरिक़ वस्ता की जंग खत्म हो और पेट्रोलियम मसनूआत समेत हर चीज सस्ती हो। नुमाइंदा यूरोपीय यूनियन की अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में सालसी पर पाकिस्तान के किरदार की सताइश। मौजूदा आलमी हालात में मुस्तकिल जगबंदी और मुज़ाकरात का तसलसल नागुज़ीर करार दिया। काया कलास की इसहाक़ के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान के हक़ दिफा की हिमायत। कहा, पाकिस्तान को अपने दिफा और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ का मुकम्मल हक हासिल है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान को सब्र तहम्मुल और मुज़ाकरात के जरिए मसाइल हल करें। 2026 में पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन के ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत और मुस्तक़बिल पर बनाना हमारी तरजीह है। इलाक़ाई और आलमी इस्तेहकाम के हवाले से पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन के कई तरजीहात अहदाफ मुश्तरक हैं। पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन की शराकतदारी तिजारत और मुआशी तरक्की के लिए अहम है। पाकिस्तान का दौरा करके इंतहाई खुशी महसूस कर रही हूँ। पाकिस्तान यूरोपीय यूनियन के साथ ताल्लुकात को अहमियत देता है। तिजारत और दीगर शोबों में ताउन के वसी मौक़े मौजूद हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन के दरमियान स्ट्रेटेजिक डायलॉग के 8वें इजलास से खिताब। कहा, आलमी और इलाकाई उमूर खुसूसन पाकिस्तान भारत जंग और अमेरिका ईरान तनाज़े पर करीबी राब्ता रहा। यूरोपीय यूनियन की क़यादत और आला नुमाइंदगान की पाकिस्तान के साथ मुसलसल रवाबित काबिल कदर हैं। पाकिस्तान और यूरोपीय यूनियन स्ट्रेटेजिक विजन तवील मुद्दती शराकतदारी को नई समत दे सकता है। स्ट्रेटेजिक मुज़ाकरात का तसलसल मुतहरिक और मुस्तक़बिल पर मबनी शराकतदारी की अक्कासी करता है। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसहाक़ डार ने कहा कि जम्मू कश्मीर के मसले, सिंध तास मुआहदे और इलाकाई इस्तेहकाम से मुताल्लिक़ यूरोपीय यूनियन के मौक़िफ़ को सराहते हैं। यूरोपीय यूनियन की जानिब से फ़ितौर हिंदुस्तान और फ़ितौर ख़वारिज की दहशतगर्द कार्रवाइयों की मज़म्मत काबिल तहसीन है। अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी में फिर इजाफा। अमेरिकी फौज के ईरान के शहर गौरक और जजीरा कशम में ड्रोन्स के कमांड एंड कंट्रोल तनसीबात पर हमले, फिजाई दिफाई निज़ाम, ग्राउंड कंट्रोल स्टेशन और ड्रोन्स को तबाह कर दिया। सेंटकॉम के मुताबिक कार्रवाइयाँ ईरान के जारहाना इक़दामात के जवाब में की गई। ईरान ने बैनुल अक़वामी फिजाई हदूद में अमेरिकी ड्रोन मार गिराया था। पासदारान इनकलाब के रद्द-ए-अमल में कुवैत की अलिया सलीम एयरबेस पर हमला, 5 अफराद जख्मी, एक MQ-9 मिसाइल तबाह, दूसरे को शदीद नुकसान पहुंचा। कुवैती फौज के मुताबिक मुल्क के फिजाई दिफाई निज़ाम ने दुश्मन के मिसाइल और ड्रोन हमलों को नाकाम बना दिया। गैर कानूनी हमलों के लिए इस्तेमाल होने वाले अड्डों और अस्करी वसाइल को निशाना बनाना हक़ दिफा है। रियासतों की जिम्मेदारी है कि वह अपनी सरजमीन या वसाइल दूसरे ममालिक पर हमले के लिए इस्तेमाल न होने दें। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारिजा इस्माइल बक़ाई की प्रेस ब्रीफिंग। कहा, ईरान के हक़ दिफा के खिलाफ यूरोपीय बयान मुनाफिकाना और गैर जिम्मेदाराना है। यूरोपीय यूनियन को कानून की हुक्मरानी और अक़वाम मुत्तहिदा के उसूलों पर कायम रहना चाहिए। इसराइल का जनूबी लेबनान में फिजाई हमला, 3 ख़वातीन समेत मज़ीद 8 अफराद जाँ बहक, 19 जख्मी। नेतन्याहू ने इसराइली फौज को लेबनान में कार्रवाइयाँ तेज करने की हिदायत की थी। अमेरिकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो के 48 घंटों के दौरान लेबनानी सदर और इसराइली वज़ीर आज़म से राब्ते। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो ने नई जंगबंदी की तजवीज़ पर लेबनानी और इसराइली रहनुमाओं से गुफ्तगू की। तजावीज़ में शामिल है कि हिज़्बुल्लाह पहले इसराइल पर हमले रोके, जवाब में इसराइल बैरूत में कशीदगी से गुरेज करेगा। स्पीकर लेबनानी पार्लियामेंट ने कहा कि इसराइल पहले हमले रोके। आलमी बरादरी की लेबनान में इसराइली जारहियत की मज़म्मत, फौरी जंगबंदी का मुतालबा। अक़वाम मुत्तहिदा सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास आज होगा। फ्रांसीसी सदर एमेनुअल मैक्रोन कहते हैं कि लेबनान में जारी बड़े पैमाने पर फौजी कशीदगी में इजाफे का कोई जवाब नहीं। बरतानवी वज़ीर ख़ारिजा एविड कूपर ने कहा कि
کشیدگی نے سفارتی کوششوں کی گنجائش کو مزید محدود کر دیا۔ جرمنی کا اسرائیلی پیش قدمی پر اظہار تشویش، فریقین سے لڑائی ختم کرنے کی اپیل۔ قطر نے لبنان پر اسرائیل کے مسلسل حملوں کو سنگین اشتعال انگیزی اور بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی قرار دیا۔ مصری وزیر خارجہ کا لبنانی وزیر اعظم نواف سلام کو ٹیلی فون، اسرائیل سے لبنانی سرزمین سے مکمل انخلا کا مطالبہ۔ IMF کو پیٹرولیم سرچارج کے نام پر ٹیکس وصولی کی یقین دہانی، حکومت نے عوام کی جیبوں پر بھاری بوجھ ڈالنے کا پلان تیار کر لیا۔ پیٹرولیم سرچارج کے نفاذ سے مہنگائی کا نیا طوفان آنے کا خدشہ۔ ذرائع کے مطابق 5 سال کے دوران عوام سے 10,780 ارب روپے کی وصولی کا منصوبہ۔ 2021 سے 2031 تک مجموعی حجم 16,273 ارب روپے ہو جائے گا۔ گزشتہ 5 سال میں لیوی کی مد میں 4,493 ارب وصول۔ عید ختم، توانائی بچت پلان کا دوبارہ آغاز۔ پنجاب اور اسلام آباد میں آج سے مارکیٹیں اور مالز رات 8 بجے بند ہوں گے۔ ریسٹورنٹس، فوڈ آؤٹ لیٹس، تندور، کریانہ، سبزی، پھل اور بیکری شاپس بھی رات 10 بجے بند ہوں گی۔ شادی ہالز اور مارکیز رات 10 بجے بند کرنے کا حکم۔ میڈیکل سٹورز، اسپتال پابندی سے مستثنیٰ ہوں گے۔ پیٹرول پمپس، CNG اسٹیشنز معمول کے مطابق کھلے رہیں گے۔ سارے دن میں اتنا کام نہیں ہوتا جتنا رات کو 8 کے بعد ہمارا کام ہوتا ہے۔ ابھی 8 بجے شاپ بند ہو جاتی ہے، اسی طرح جس طرح سے وہ آتے ہیں اسی طرح ہم واپس چلے جاتے ہیں۔ 10 بجے تک بھی اگر ٹائمنگ ہو نا، پھر تو بندے کو سمجھ میں آتی ہے کہ کوئی سیل وغیرہ، اس طرح بالکل حالات ختم ہوئے ہیں۔ حکومت سے اپیل کر رہے ہیں کہ بس اپنے ٹائمنگ کو صحیح کروائیں، اور اس سے غریب لوگ ہیں ان کا کاروبار بھی متاثر ہو رہا ہے، ہمیں بھی بہت، عام عوام کو بھی بہت تکلیف ہے۔ کاروبار بند کرنے کا وقت رات 10 بجے مقرر کیا جائے، شہریوں اور تاجروں کا مطالبہ۔ کہا شدید گرمی کے باعث شہری مغرب اور کھانے کے بعد خریداری کے لیے نکلتے ہیں، لیکن اس وقت تک بازار بند ہو چکے ہوتے ہیں، جس سے کاروبار شدید متاثر ہو رہا ہے۔ بعض تاجروں نے حکومتی فیصلے کی حمایت کرتے ہوئے اسے موجودہ حالات کے مطابق مناسب اقدام قرار دیا۔ سہیل آفریدی کے خلاف عدم اعتماد کے معاملے پر حکومت ڈس انفارمیشن پھیلا رہی ہے۔ تحریک انصاف کے رہنما لطیف کھوسہ کی ABN نیوز سے گفتگو۔ کہا پہلے بھی بانی PTI کے حکم پر تمام MPs نے سہیل آفریدی کو ووٹ کیا، اختلاف رائے کا احترام کرتے ہیں، وہ ہر پارٹی میں ہوتی ہیں۔ سہیل آفریدی اور محسن نقوی کی ملاقات کے سوال پر لطیف کھوسہ نے کہا کہ سیاستدانوں کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں، ہمارا مطالبہ ہی یہی ہے کہ اس ملک پر رحم کرو۔ ہم چاہتے ہیں کہ سیاسی استحکام ہو، جب تک سیاسی استحکام نہیں ہوگا معاشی استحکام نہیں ہوگا۔ JUI صرف ان تبدیلیوں کے حق میں ہے جو جمہوری اور دستور کے مطابق ہوں۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ کی ABN نیوز کے سہیل آفریدی کے خلاف تحریک عدم اعتماد کو سپورٹ کے سوال پر گفتگو۔ کہا خیبر پختونخوا میں تبدیلی کے لیے ساتھ دینے کا فیصلہ پارٹی کا ہوگا۔ پورے پاکستان میں ساری حکومتیں تبدیل ہونی چاہیے۔ جتنی بھی حکومتیں بنی ہیں یہ جعل سازی، فراڈ اور جبر کی بنیاد پر ہیں۔ یہ لوگ بجٹ میں عوام کو مزید پیسے دیں گے اور پارلیمان میں جو معاملات ہوتے ہیں ہم اس سے پارلیمانی طریقے سے نمٹتے ہیں۔ انڈس واٹر کمشنر کی عدم تعیناتی پر وفاق کو نوٹس جاری، 9 جون تک جواب طلب۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا ڈپٹی اٹارنی جنرل کو حکومت سے ہدایات دے کر عدالت کو آگاہ کرنے کا حکم۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے جوڈیشل ایکٹیویزم کی درخواست پر کیس کی سماعت کی۔ عدالت نے دوران سماعت ڈپٹی اٹارنی جنرل ساجد تنولی کو روسٹم پر بلایا۔ جسٹس ارباب محمد طاہر کا ڈپٹی اٹارنی جنرل سے مکالمہ۔ کہا حکومت سے ہدایات دے کر بتائیں یہ ایک سیریس ایشو ہے۔ انڈس واٹر ٹریٹی کے آرٹیکل 8 کے مطابق انڈس واٹر کمشنر مستقل ہونا چاہیے۔ اسلام آباد کے علاقے بارہ کہو میں اٹھال چوک پر شہریوں اور موٹر سائیکل سواروں کو کچلنے والے ملزم کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ جوڈیشل میجسٹریٹ حفیظ احمد نے کیس کی سماعت کی۔ تفتیشی نے بتایا کہ گاڑی میں موجود دیگر لوگوں کو گرفتار کرنا ہے۔ دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے 14 دن کا ریمانڈ چاہیے۔ وکیل صفائی نے کہا کہ ملزم کم عمر ہے، ابھی عمر 16 برس ہے اور وہ گاڑی نہیں چلا رہا تھا، مقدمے سے ڈسچارج کیا جائے۔ حادثے کے دوران 4 افراد جاں بحق اور 4 زخمی۔ کراچی کے علاقے مری گوٹ میں بیٹے کے ہاتھوں والد کا قتل، پولیس نے ملزم گرفتار کر لیا، اعتراف جرم بھی کر لیا۔ واقعہ معمولی رنجش کے دوران پیش آیا۔ گرفتار ملزم کی شناخت عاطف ولد لطف علی کے نام سے ہوئی۔ گاڑی کو ہارن دے کر راستہ کیوں مانگا؟ لاہور کے علاقے ڈیفنس میں امیر زادوں کا 3 افراد پر تشدد، ویڈیو منظر عام پر آ گئی۔ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ FIR کے متن کے مطابق امیر زادوں کی لگژری گاڑی کی وجہ سے ٹریفک سست روی کا شکار تھی۔ گاڑی کو سائڈ پر ہٹنے کے لیے ہارن کا استعمال کیا، انہوں نے تشدد شروع کر دیا۔
म्यांमार की रियासत शिन में धमाका, 25 खवातीन समेत 55 अफराद हलाक, दर्जनों जख्मी। म्यांमार की फौजी हुकूमत के खिलाफ बरसर पैकार टिंग नेशनल लिबरेशन आर्मी के मुताबिक धमाका इत्तफाकिया हुआ, कई घरों को भी नुकसान पहुंचा। और दुबई में करोड़ों रुपए मालियत का ऊद चोरी करने वाली जाली शहजादी पकड़ी गई, 3 साथी भी गिरफ्तार। 12 मिलियन दिरहम यानी 91 करोड़ रुपए का चोरी शुदा ऊद बरामद। दुबई पुलिस के मुताबिक 8 रुकनी गिरोह ने एक ऊद के ताजर आलीशान महल में मदऊ किया था, जहां शाही तर्ज का इस्तकबाल किया गया। मुलजिमान ने सामान में से चलाकी के साथ कीमती ऊद निकाल लिया था।